औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एथिकल टीम की तरफ से तमाम लोगों को बहुत दिल की गहराइयों से खुशामदीद और बहुत अच्छा फीडबैक देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं और टॉपिक जो है वो अपनी एक नौइयत के लिए जो है वो ये एक सेंसिटिव टॉपिक है, लेकिन हमारा मकसद जो है वो किसी के जज्बात को मजरूह करना या किसी को तकलीफ पहुंचाना नहीं, बल्कि इल्मी और अदबी जायजे के साथ इस मौजू के ऊपर जो है कुरान के हवाले से कि प्योरली कुरान क्या कहता है, यानी कुरान की अंडरस्टैंडिंग क्या है, इस टॉपिक पे तो उस पे बात करेंगे हम। और आज का टॉपिक जो है वो हमारे साथ जो है वो हमारे पास जो है वो रसूल है, और रसूल के टॉपिक को बयान करने के लिए जो है वो उसको एक्सप्लेन करने के लिए, उसको बताने के लिए कुरानी अंडरस्टैंडिंग से हमारे पास जो है वो एज यूजुअल अहले अकल के एडमिन हमारे साथ हैं, जो कि बड़ी अच्छी ग्रिप रखते हैं अरेबिक लुगत पे और लिटरेचर के और रिसर्च के ऊपर। तो सर, बिला किसी ताखीर के मैं खुशामदीद कहूँगा आपको, और कुरान के हवाले से रसूल की वजाहत फरमा दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रसूल का टॉपिक बहुत ही सेंसिटिव है मुसलमानों के लिए, मगर बहुत अहम भी। ठीक। अहम इसलिए है कि हर जगह अतीउल्लाह अती रसूल, यानी अल्लाह की इताअत करना और रसूल की इताअत करना। जी जी। पूरा इस्लाम जो है इसके इर्द गिर्द घूमता है, अल्लाह और रसूल के इर्द गिर्द। तो रसूल की इताअत किस तरह किया जाए वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि रसूल क्या चीज है और उसकी इताअत किस तरह की जाए। जबकि इस्लाम में शख्सियत परस्तिश मना है, आंख बंद करके किसी की इताअत करना मना है। जब रसूल, जिस तरह अमूमन हम समझते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मदीने में मस्जिद नबवी के अंदर दफनाए हुए है, जी जी। जो मर चुके हैं, इस दुनिया से पर्दा कर चुके हैं, उनकी इताअत किस तरह की जाए, जी जी। अल्लाह की इताअत किस तरह की जाए, रसूल की इताअत किस तरह। कुछ समझदार लोग कहते हैं कि भाई कुरान की इताअत करना मतलब रसूल की इताअत करना। अब कुरान की इताअत भी किस तरह की जाए, जबकि इतनी पुरानी अरबिक है कि अरबों को समझ में नहीं आती और ढेर सारे उसके तफसीर तर्जुमे हैं, तो मुश्किल हो जाता है मुसलमानों के लिए कि रसूल की इताअत किस तरह की जाए। और फिर उसके बाद शुरू हो जाते हैं हमारे इमाम, जो हम सोचते हैं कि अगर इमाम अबू हनीफा, इमाम जाफर, इमाम शाफी, इमाम मालिकी, इमाम हम्बली या इमाम बुखारी, मुस्लिम, ये लोगों की इताअत करें, हम तो रसूल की इताअत करें। जी है ना। जी जी। हमारा ये है कि भाई रसूल को हमने देखा नहीं, तो जो रसूल के नाम पे इमाम बुखारी समझो 200 साल के बाद कंपाइल करे कि ये रसूल की हमने सेइंग्स, उनके कॉल हमने जमा किए, तो अब उसकी हिस्ट्री में जाना नहीं है कि ज्यादातर लोगों को पता है कि इमाम बुखारी हो या इमाम अबू हनीफा हो या इमाम जाफर हो, ये रिवायतें कितने हम ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमको इताअत करना है तो हम रसूल की इताअत किस तरह करें। जब हमारे पास जो हम ऑथेंटिक बोलते हैं सही बुखारी या सही मुस्लिम, ये सारी चीजें, इमाम बुखारी 194 हिजरी के अंदर पैदाइश है, समझे, इनको लिखते लिखते और भी 20-25 साल चले गए, 6 लाख हदीसें जमा की, 6 लाख में से 6000 किए, तो मुनकर हदीस सबसे बड़े तो इमाम बुखारी हो गए कि इन्होंने 6 लाख जमा करके अपने 90% ऑफ हदीस इन्होंने 99% ऑफ हदीस इन्होंने खुद ही रद्द कर दी। जी। तो इसमें सब हम मुसलमानों के लिए मुश्किल हो जाती है कि भाई रसूल को की इताअत किस तरह करना, समझे। रसूल की शख्सियत दुनिया में नहीं है जिसको हम रसूल समझते हैं। अब हम आज के लेक्चर में हम ये देखेंगे कि रसूल कुरान की नजर में क्या है, रसूल कौन है कुरान की नजर में। हदीसों की नजर में तो हमको मालूम है, शरीयत में हदीसों में हमको पता है कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम
رسول مانتے ہیں, مگر قرآن کی روشنی میں رسول کے کیا مطلب ہے. اس کے لیے ہم ایک آیت لیں گے قرآن کی, سورہ بقرہ 151. ٹھیک ہے, 151. اب یہ آیت میں ہم دیکھیں گے کما ارسلنا فیکم رسولن. جی, یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ رسول جو ہے وہ فیکم, عربی بنیادی عربی بھی کوئی جانتا ہوگا تو اس کے مطلب وہ معلوم ہے. فیکم کے مطلب ہے رسول جو ہے ہم نے رسول کو بھیجا. فیکم یعنی ارسلنا فیکم رسولن منکم, سمجھے. جی, جی, یتلو مطلب اس کے مطلب ہے علیکم, اس کے مطلب ہے کہ ہم نے رسول کا لوکیشن کیا ہے, فیکم تمہارے اندر. جی, سمجھے, تمہارے اندر رسول ہے. کہاں سے آیا ہے؟ تم سے ہی آیا ہے. منکم فرام یو, تمہارے سے ہی آیا ہے. اور اس کا فنکشن کیا ہے رسول کا؟ وہ تمہارے اوپر, ہاں تمہارے اوپر, تم کو نہیں. علیکم تمہارے اوپر آیات پڑھتا ہے, تمہارے اوپر آیات پڑھتا ہے. یتلو علیکم پڑھتا ہے کس, اور وہ کیوں پڑھتا ہے آیت؟ اس کا فنکشن بتایا رسول کا کام کیا ہے, تاکہ تم پاک ہو جاؤ. سمجھے. جی, جی, یعنی یزکی لفظ, یزکی کم یعنی آپ کو وہ پاک کرنا چاہ رہا ہے. اور کیا کرنا چاہ رہا ہے رسول؟ آپ کو وہ علم دینا چاہ رہا ہے, سکھانا چاہ رہا ہے. جی, جی, کیا سکھانا چاہ رہا ہے؟ الکتاب اور حکمہ. سمجھے. وہ آپ کو صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ آپ کو وہ حکمہ سکھانا چاہ رہا ہے, وہ آپ کو الکتاب سکھانا چاہ رہا ہے. سمجھے. جی, جی, کہ تم کو پتا چلے اور تم یعنی تعلیم حاصل کر سکو. سمجھے. جو تم کو نہیں پتا ہے, سمجھے, جی, جی, وہ تم اس کو جان سکو. تو اس آیت کے اندر ہم نے کیا دیکھا کہ رسول جو ہے, روایتی ترجمے والے کیا کرتے, فی کم کو ترجمہ وہ کرتے ہیں تمہارے بیچ, جبکہ فی کم کے مطلب ہے تمہارے اندر. اچھا. ہاں, عربی میں تمہارے بیچ کے لیے استعمال لفظ ہوتا ہے بینکم. تو وہ بینکم استعمال نہیں کرتے ہیں, وہ فی کم استعمال کرتے ہیں. سمجھے. جی, جی, اور میں یہ بول رہا تھا کہ یہ جو آیتیں ہیں ایسی کافی آیتیں ہیں, 2 کا 129, 2 کا 151, 3 کا 101, 3 کا 164, 4 کا 59, 9 کا 128, 10 کا 16, 23 کا 32, 37 کا 72, 43 کا 6, 49 کا 7. یہ ساری چیزیں جو ہے یہ اتنا گہرائی ہے, اگر لوگ ایمانداری سے, سمجھداری سے حقیقت سمجھنے کی کوشش کریں گے اور شخصیت پرستش سے ہٹیں گے تو ان کو یہ آیتیں دکھیں گی. اس میں صاف صاف طور پہ ہے کہ رسول کا فنکشن کیا ہے, رسول کیوں بھیجا گیا ہے, رسول ہم کو سکھانے کے لیے بھیجا گیا ہے, رسول ہم کو پاک کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے. اور یہ آیتیں پریزنٹ ٹینس میں, کوئی پاسٹ ٹینس کی بات نہیں ہو رہی ہے. یہ سمجھے, یہ پرانی بات نہیں ہے. یہ ہمارے اور سورہ ال عمران کا 164 اور سورہ توبہ کا 128 دیکھیں گے تو آپ کو یہ معلوم پڑے گا کہ اس میں کہ رسول جو تمہاری نفس کے اندر ہے. سمجھے. 3 کا 164 آپ نکالو اور دیکھو اس کے اندر کہ اس میں کلیئر کٹ لکھا ہے کہ رسول آپ کے نفس کے اندر ہے. تو یہ کون سی رسول کی بات ہو رہی ہے جو آپ کے نفس کے اندر ہے؟ جی, سمجھے. جی, تو قرآن کا جو رسول ہے, قرآن کا رسول کا کام ہے کہ وہ کتاب سکھاتا ہے. سمجھے. کیوں کتاب سکھاتا ہے؟ آپ کو پاک کرنا ہے, اس کو آپ کو اس کو حکمت دینا ہے. تو یہ رسول جو بات ہو رہی ہے یہ اندر کی بات ہو رہی ہے کہ تمہارے اندر رسول بیٹھا. اچھا, اچھا. اگر آپ بولیں تو اپنی سورہ ال عمران کی 164 آیت بھی, لقد من اللہ علی مومنین اذا بعث فیہم رسولا. دیکھو یہاں من انفسہم یعنی تمہاری نفسوں کے اندر, یہاں بھی فیہم تمہاری نفسوں کے اندر ہے. اور کیا کام کر رہا ہے؟ وہی کام تمہارے اوپر
आयत पढ़ रहा है, वो आयत आपको सिखा रहा है, और आपको क्यों सिखा रहा है? आपको पाक करना है, युज़क्की हूं हिम, आपको पाक करना है, आपको इल्म देना है, किताब का हिकमत देना है, समझे, ताकि आप भटके नहीं। आप तो रसूल का काम क्या है? वो आपके नफ्स के अंदर ही क्लियर कट है। आप 9 का 128 भी अगर देख लेते हैं तो उसमें भी सेम है, ये लगभग सेम काम, सेम रसूल का जो वो है फंक्शन बता रहा है, सेम फंक्शन बता रहा है, चाहे वो 9:128 में हो या 2:151 में हो, समझे, या 23:32 में हो या 10:16 में हो, ये सारी। तो ये अतीउल्लाह अती रसूल का जो मामला है कि भाई इताअत करना है अल्लाह और रसूल को, तो रसूल की इताअत मतलब अंदर जो तुम्हारी आवाज है, रसूल के लुगती मायने जो है वो है एक ऐसी चीज जो हमेशा तुम्हारे साथ में लटकी रहती है, जैसा कि हार में पेंडेंट, जैसा दाढ़ी में बाल, हमेशा तुम्हारे साथ में रहती है, समझे, और उसकी आवाज एकदम स्लो होती है, उसकी स्लो आवाज का होता है, समझे। उसका काम है आपकी तरफ किताब को पहुंचाना, किताब की हिकमत को पहुंचाना, समझे, ताकि आप में जो भी गंदगी, आप पाक हो जाओ, साफ हो जाओ। तो रसूल का लुगती मायने ही कि भाई ऐसे ऐसे बात करने वाला, ठहराव से बात करने वाला, आराम से बात करने वाला, धीमी आवाज से बात करने वाला। नबी की भी बुनियादी मायने ये है कि हल्की आवाज से बात करने वाला जी। नबी का इंशाल्लाह बाद में हम ले लेंगे, आज हम रसूल के ऊपर ही रहते हैं, ठीक है। जी जी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मैंने आपको जो आयतें दिया, मैं मेरी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा हूं, ये सारी चीजें कुरान बोल रही है कि रसूल का काम है। जब रसूल का अगर इस दुनिया से इंतकाल हो गया 1440 साल पहले, तो वो आज ये आज किस तरह हमको वो पाक करेंगे, आज किस तरह हमको किताब सिखाएंगे, समझाएंगे, हिकमत किस तरह देनी, ये एक समझना बहुत जरूरी है। जी जी। तो आदमी मजहब, एक आयत और भी है कि रसूल जो है वो कौम की जबान में आता है। 14/4 आप निकाले हैं, 14/4। तो हर जो रसूल है उसकी एक ये शर्त यही है कि वो अपनी कौम की जबान में आता है, समझे। ठीक। तो हमारी जबान अगर आपकी उर्दू है, मेरी हिंदी है, किसी की पश्तो है, मलेशियन है, तो हमारी जबान का रसूल किधर है? इसका मतलब है कि हमने रसूल को समझा नहीं, हमने रसूल को 1440 हिजरी के एरा में जो रसूल है वहां तक हमने कैद कर लिया। तो ये सारा के सारा जो मैसेज होता है, मैसेज है, जो अल कुरान का जो मैसेज है, वो फिर मतलब आज के दौर में नहीं है। देखो ये साफ 14/4 की आयत आप पढ़िए जरा, तो आपको पता चलेगा, वमा अरसलना मिन रसूलन इला बि लिसानी कौमी ही, यानी कि अपनी कौम की जबान में ही होता है रसूल। अब ये कौम की चीज जो है, ये कौम में भी एक अलग हम ले सकते हैं पूरा कौम के कौम की एक्चुअली क्या मतलब है, मगर ज्यादा डीप में नहीं जाएंगे हम। सिर्फ समझाने के लिए ये चीज है कि भाई वो हर जो रसूल रहता है वो उसकी कौम में ही आता है। कौम के मतलब मैं आपको बताते चलूं, अल कुरान का जो मफहूम है, वहां जहां जब लफ्ज कौम आया है, कौम एक ऐसी चीज है जो कायम से आया है, जो हमेशा खड़ी रहती है, जिससे सलात होता, अकीमुस सलात, यानी कायम होना, खड़ा होना। कौम वो नहीं होती जो भटकते रहते। तो यहाँ जो कौम का जो मुराद है ना, हमारी सोच, हमारी जो सोच है ना, यानी कि लुगत में इसको किस तरह बताया कौम को कि एक कुआं होता है। कुआं आपको समझ में आता है कुआं क्या है? जी जी, वेल जी, बिल्कुल कुआं जी। हाँ, वेल कुआं होता है। कुएं के ऊपर लकड़ी की 2 डंडी होती है और लोहे का एक चक्कर होता है जिसको पुली बोलते हैं, है ना। उर्दू में क्या बोलते हैं उसको, जिससे हाँ रस्सी से अपने बकेट डालते हैं, बाल्टी डालते हैं, डोल डालते पानी हैं, खींचते हैं। हाँ हाँ हाँ। तो वो समझा है कि कौम का जो फंक्शन है ना, वो अपनी जगह पे रहता है, हटता नहीं है। यानी वो पुली जो है, जो कुएं के ऊपर
लकड़ी और जो वो लोहे का जो चक्कर बना हुआ है, वो अपनी जगह पे खड़े रहता है, वहीं घूमता है, वहीं घूमता है और अपना काम करता है। तो कौम का जो एसेंस है, जो कौम का जो मेन मतलब है, ऐसी चीज जो अपनी जगह पे कायम रहे, समझे, अपनी जगह पे खड़ी रहे और वहां से काम करे। तो जो कुरान का जो मफहूम है कौम का, ये हमारे जहन के अंदर जो सोच है ना, उसके बारे में है। ये एक कम्युनिटी है, सोच के अंदर अंदर एक कौम है, पूरी कम्युनिटी है, अच्छी बुरी इसकी। तो ये जो हर जो जो रस ये जो आयत है 14/4 कि हमने कौम की जबान में, यानी हमारे जो जहन जो सोचता है ना, जो हमारी सोचने वाली जबान है, जिस जिस जबान में हम खौफ देखते हैं, जो यानी उस जबान के अंदर वो रसूल भेजता है। तो कौम का मतलब ये नहीं कि हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, मलेशियन या सऊदी अरब। ये कौम का मतलब है, कुरान में जहां भी लफ्ज आया कौम, उसका एक्चुअली मुरादी ये है कि खड़ी हुई चीज। और खड़ी हुई चीज क्या होती है? सोच। सोच हमारी जगह पे रहती है और हम काम करते हैं, वो हिलती नहीं है। तो इसका बुनियादी माने कायम से है। कायम मतलब खड़े रहना, जगह पे हटना नहीं, कायम रहना। अच्छा। तो कौम को इसी उसमें अपने समझना चाहिए कि कौम के मतलब ये कोई कौम की बात नहीं हो रही, ये बात हो रही है हमारी सोच की, समझे। अच्छा। तो यानी कि ये जो है हमारी बॉडी ऑफ थॉट्स है, जो हमारी कम्युनिटी ऑफ थॉट्स है, उसी की जबान में आया है और उसको क्लियर कट बयान करता है रसूल, हर एक की अपनी जबान के अंदर। या आप रिवायती तर्जुमा भी ले लें, अगर चलो मेरी बात नहीं मानते, रिवायती तर्जुमा भी ले लें, तो फिर हमारा रसूल किधर है? जी जी। हमारा रसूल हमको किस तरह पाक साफ, किस तरह किताब सिखाएगा? जी जी। मेन उसका काम है किताब की आयतें सिखाना। आयतें क्या है? आयतें साइन है, इंडिकेटर्स है, जो हमको हमारे ऊपर वो सुनाता, हमारे ऊपर अलैकुम। तो ये सारी चीजें जो हमको हिदायत देता, गाइड करता है, जी जी। ताकि हम समझ सके। तो ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज। ये जी भी जी आया ना, बोलिए। फयुदिल्लुल्लाहु मन यशाउ व यहदी हाँ हाँ मन हाँ यशा। ठीक है। हाँ वल अजीजुल हकीम। तो ये हाँ। तो इसका मतलब है कि जो ये यशा के मतलब है एक्चुअली कि अगर तुम्हारे में डिजायर हो तो, अच्छा। जैसा इंशाअल्लाह बोलते ना, अल्लाह चाहेगा तो, जी जी जी। अगर तुम्हारे में चाहत हो जी जी। तो वो तुम्हारे को हिदायत देगा। और हिदायत, और ये जो लफ्ज यू हिद्दी, फयुदिल्लुल्लाहु। हाँ हाँ, ये जो लफ्ज है जो ना, ये इम्परफेक्ट वर्ब है, मतलब ये कंटिन्यूस प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है। कंटिन्यूस रसूल यानी प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है। इम्परफेक्ट वर्ब मतलब एक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है, समझे। यानी हिदायत जो है तुम्हारे लिए कंटिन्यूस है हिदायत, अच्छा अच्छा अच्छा। समझे। मतलब यहाँ पे आजकल कैसा है ना। यहाँ पे जी एक और चीज यहाँ पे जो है ना, ये बड़े बताई जाती है कि भाई जिसको चाहता है गुमराह करता है और जिसको चाहता है हिदायत देता है। ऐसा नहीं है, वो खुद की वो नहीं चाहता है जी जी। इंसान, वो तर्जुमा का ही सब वो है, अच्छा। सब तर्जुमा का ही वो है कि इंसान जो चाहता है ना वो उसको मिलता है। ठीक। अल्लाह अदल रखता है, आदिल है। अल्लाह इस तरह से उसकी चाहत पे नहीं करता। हर सारी चीजें कॉज एंड इफेक्ट पे होती है, आप जैसा करोगे वैसा भरोगे। अच्छा अच्छा। हाँ, अल्लाह अपने अल्लाह अल्लाह ये इस तरह का नहीं है कि भाई हम रो रो के तस्बीह पढ़े, माफी मांगे और मस्का मारे, समझे। और तो बहुत यहाँ पे सारी जो रस्में हैं। एक जी, एक एक और चीज आपसे मैं कंफर्म करते चाहता हूँ, ये फयुदिल्लुल्लाहु का क्या तो मतलब? यहाँ ये लिख रहा है कि ये जो उनकी जबान में क्लियर कट समझाते हैं, समझे। जी जी। और जब फिर क्या है कि जब वो ये जो फॉर्म 4 वर्ब है ना, ये आपने जो बोला युदिल्लु अल्लाह, ये हाँ। जो फॉर्म 4 वर्ब है, इसका मतलब ये कि अल्लाह नहीं भटका रहा है, हम खुद भटक रहे हैं, हम्म समझे। वो फॉर्म हम्म 4 का मतलब कि हम खुद ही भटक रहे हैं, क्योंकि हमारी चाहत नहीं है, अल्लाह जो है हमारी चाहत के ऊपर है। तो वो जो गाइड कर रहा है और जो भटका रहा है, वो यानी हम खुद भटक रहे हैं।
سمجھے؟ ہم خود بھٹک رہے ہیں کیونکہ ہم یہ فارم 4 کے مطلب ہی یہ ہے کہ جو خود کے اوپر ہوتا ہے، سمجھے؟ ٹھیک ہے، تو تو یہ ہم فَيُضِلُّ اللَّهُ کا مطلب ہاں خود سے بھٹکنا ہو گیا. ہاں یہ خود سے بھٹکنا ہے، سمجھے؟ اس میں اللہ کو بھی سمجھنا چاہیے کہ بھائی اللہ کیوں بھٹکائے گا، کیونکہ آپ کے اندر وہ چاہت ہی نہیں ہے. آپ کے اندر چاہت ہو تو اللہ کیوں بھٹکائے گا، سمجھے؟ اللہ اور رسول کا کام ہی آپ کو ہدایت دینا، تو بھٹکائے گا کیوں؟ ٹھیک ہے، اس کا کام ہی آپ کو حکمت دینا. تو اللہ جو طلب گزار ہے، جو طالب اپنے جو وہ علم کو طلب کرتا ہے، تو اس کو اللہ نہیں بھٹکاتا، ہم خود بھٹکتے ہیں. جی، سمجھے؟ اللہ کسی کو بھٹکاتا نہیں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. وہ اللہ کی صفت بتا رہا ہے کہ وہ جو ہے معزز ہے اور حکمت والا ہے. ٹھیک، پاک کریں گے، آج کس طرح ہم کو کتاب سکھائیں گے، سمجھائیں گے، حکمت کس طرح دینی، یہ ایک سمجھنا بہت ضروری ہے. جی جی، جو آدمی مذہبی برین واش ہو گیا ہے، وہ اتنا عقل استعمال نہیں کرتا جو مولوی بولتا ہے. مگر میں آپ کو قرآن کا ورڈ بائی ورڈ ٹرانسلیشن بتا رہا ہوں، ورڈ بائی ورڈ ترجمہ بتا رہا ہوں کہ وہ فیکم کنٹینیوس بول رہا ہے وہ، اور اس کو ہمارے ترجمہ کرنے والے تمہارے بیچ تمہارے درمیان ایسا کر رہے ہیں، جبکہ تمہارے درمیان تمہارے بیچ کے لیے عربی لفظ بینکم آلریڈی ہے. سمجھے؟ تو یہ بہت ہی اہم چیز ہے، اس کو سمجھنا. سمجھے؟ 33 کا 6 اور 7. جی جی، ہاں 6 اور 7 نبی بھی جو ہے آپ کے نفس سے نزدیک ہے. ٹھیک ہے، النبی اول بالمؤمنین من انفسہم وازواجہم امہاتہم. ٹھیک ہے، صحیح. 6 اور 7 کے اندر ہے کہ یہ جو ہے آپ کا جو ہے نفس سے قریب ہے. ٹھیک ہے، یعنی سمجھے؟ تو اطیع اللہ اطیع رسول جو ہے وہ ہم کو اگر سمجھنا ہے تو ہم کو، اگر ہم حدیثوں سے سمجھنے کی کوشش کریں گے تو بھٹک جائیں گے. ہم کو ہمارے جو رسول جو اندر سوئے ہوئے ہیں، ہم نے ان کا قتل کر دیا، ان کی آوازوں کو مار دیا ہے اور باہر کی آوازوں کو سن رہے ہیں. ہمارے رسولوں کو جگانا پڑے گا، ہماری کتابوں کو زندہ کرنا پڑے گا جو اندر ہم سے بات کر رہی ہے. سمجھے؟ 8 کا 20 میں بھی آپ دیکھیں گے کہ ہم کو سننا ہے. یعنی اتنا میں تھک جاؤں گا بولتے بولتے، اتنی ریفرنسز قرآن میں کہ آپ کو جو ہے رسول کی بات سننا ہے، اسی سے آپ کو علم ملے گا، اسی سے آپ کی کامیابی ہے. مگر جیسے میں نے بتایا، ہر انسان کی کتاب ایک یونیک، ایک فرید، ایک انفرادی، ایک بہت ہی ہولی خود کی ایک ذاتی کتاب ہوتی ہے، جو ہر ایک کا ایک اس کا رول ہوتا ہے، جو اس کی اسکرپٹ ہوتی ہے، اس کو فالو کرنا ہے. اور وہ اسکرپٹ کو سمجھاتا ہی ہے رسول، کتاب کو، حکمت کو سمجھاتا ہے. آپ کو اس پہ یقین رکھنا ہے، یہی رسول کا کام ہے. مگر ہم لوگ کیا ہے، اندر کی آوازوں کو بند کر دیتے ہیں. سمجھے؟ ایک دیکھو، اللہ اور رسول میں بالکل بھی فرق نہیں ہے. ہر جگہ تو اطیع اللہ اطیع رسول آیا ہے. ایک جگہ جو آیا جہاں جس میں رسول پہلا آیا ہے کہ پہلے رسول کی اطاعت کرو. اگر آپ نے رسول کی اطاعت کی ہے تو آپ نے اللہ کی اطاعت کی. جی جی، 4/80 میں، 4/80، ہاں سورہ نساء کے 80 میں، کہ آپ نے ہر جگہ تو یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو پہلا، بعد میں رسول کی. مگر 4/80 میں آیا ہے کہ رسول کا نام پہلا ہے، رسول کی اطاعت کرو. جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. تو رسول کی اطاعت کے لیے ہمارے پاس کوئی محمد رسول اللہ کا کوئی بھی جو مدینہ میں ان کا کوئی بھی جینیئن لٹریچر ہمارے پاس موجود نہیں ہے. اور ہم کو قرآن کے علاوہ کچھ، قرآن اور عقل، قرآن اور عقل کے علاوہ ہم کو کسی کی اتباع، کسی کی اطاعت نہیں کرنا ہے. ہم کو اندر کی ہماری آوازیں ہیں نبیوں کی، رسولوں کی، اس کو ہم کو سمجھنا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ اس میں ہم لیں گے انشاءاللہ کہ محمد رسول اللہ کے کیا معنی ہیں اور وہ خاتم النبیین کیوں ہیں. یہ بھی بہت بڑا سینسٹیو ٹاپک ہے، مگر یہ لینا ضروری ہے کیونکہ یہ ٹاپکس کوئی چھیڑے گا نہیں، کوئی بتائے گا نہیں. سمجھے؟ اور پھر ہم سوچتے ہیں کہ ہم مکہ جا رہے ہیں، مدینہ جا رہے ہیں تو رسول اللہ یا اللہ کی زیارت کرنے جا رہے ہیں، جبکہ ساری چیزیں ہمارے اندر ہے. اللہ
اس کے رسول، ملائکہ، ساری چیزیں اندر ہیں. تو میں میری بات یہاں ختم کرتا ہوں. میرا خیال ہے کہ کیونکہ بات کرنے کے لیے تو بہت ہے مگر مطلب نہیں. میں چاہتا ہوں کہ لوگ خود قرآن کھولیں، ڈکشنری کھولیں، لغت کھولیں، عربی اردو ہے، عربک انگلش ہے، ساری چیزیں کھولیں اور خود دیکھیں، سمجھے. اس لیے میں زیادہ بتانا نہیں چاہتا ہوں کہ میں نے بتا دیا کہ رسول پراپر ناؤن نہیں ہے. رسول فیکم بول رہا ہے کہ اپنے القرآن بول رہا ہے کہ رسول جو ہے وہ فیکم تمہارے اندر ہے. اور جی کیوں آیا ہے؟ تم کو کتاب سمجھانے کے لیے، تم کو تمہارے اوپر آیات پڑھنے کے لیے. تو رسول آیت ہمارے اوپر آیت نازل ہوتی ہے رسول کے ذریعے کے. رسول اس کی نشانیاں، سمٹمز ہم کو دیتا ہے. مگر ہم اتنا باہر کی دنیا سے اتنے چکا چون سے اتنے وہ ہو گئے کہ ہم اندر کی آوازوں کو ہم نے ختم کر دیا ہے، قتل کر دیا ہے رسولوں کو، نبیوں کو. اور ہم اس پہ غور و فکر نہیں کرتے ہیں. ہماری اندر کی کتاب کیا بول رہی ہے نہیں کرتے. ہم بس نقل کرنے میں لگے ہیں. ہم لوگ اسکالرز کے، علماؤں کے اس کے اندر پڑھتے ہیں. قرآن کو ماننے والوں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے، میری آپ سے التجا ہے کہ آپ لوگ قرآن کھول کے اس کو سمجھو. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ قرآن کی آیتیں بول رہی ہے. میں نے آپ لوگوں کو آیتیں دیا، اس کو دیکھو. آپ لوگ بنیادی عربی جس کو آتی ہے اس کو معلوم ہے کہ فیکم جو ضمیر ہے، جو پریپوزیشن ہے، ان کے ساتھ میں کس طرح ٹرانسلیٹرز لوگوں نے کھلواڑ کیا ہے، مذاق اڑایا ہے. ہماری ساری جو پریشانی کی جڑ ہے کہ ہم نے ہمارے اللہ اور رسول کو پہچانا نہیں، اور ان کو ہم آسمان پہ دیکھ رہے ہیں یا مکہ میں دیکھ رہے ہیں یا مدینے میں دیکھ رہے ہیں، سمجھے. ہم نے ہمارے اندر جو ہے اس کو پہچانا ہی نہیں ہے. کہ ساری چیزیں جو قرآن کی ساری چیزیں ہیں، آپ نفسیات کی کتاب ہے یہ، ساری نفس کے بارے میں. وہ آپ کی نفس کو پاک اور صاف کرنے کے لیے ایک موٹیویٹنگ بک ہے کہ ہم پاک اور صاف ہو تو اپنے اللہ، اپنے رسول کو سمجھیے. وہی اسی میں ہے، اسی میں کامیابی ہے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کا. اچھے طریقے سے موقف سامنے آ گیا جو کہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا. اور ان جرنل یہ کہ جو رسول ہے وہ اندر کی آواز ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ جو ہے وہ یہ رسول کا ٹاپک یہاں پہ ہم لوگ اینڈ کرتے ہیں. اسی سیریز میں، رسول کی سیریز میں، ہم اگلا ٹاپک لے کر جلدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جس میں ہم نبی پر بھی بات کریں گے اور فنکشنز پر بھی بات کریں گے. تو آپ کا سننے کا بہت بہت شکریہ. والسلام.